लो भाई, इमरान खान को हराना बड़ा मुश्किल है, बहुत मुश्किल है इमरान खान को हराना। और यार देखो तो सही उसके मुशीर कौन कौन से हैं, कौन कौन से उसके मुशीर हैं इमरान खान के। उसको हराना कैसे मुश्किल है, कितना मुश्किल है। क्यों? आज अतर मिनल्ला के बाद चीफ जस्टिस अता बंदयाल ने क्या कहा है उनको, अभी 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 ताज़ा ब्रेकिंग न्यूज़। अतर मिनल्ला ने कहा कि इमरान यार तुम इस्तीफ़ा क्यों देते हो, असम्बली में आओ काम करो, और ये इस्तीफ़े वगैरह तुम क्यों दे रहे हो, आपको पता है कितने खर्चे हो जाएंगे, और तुम्हारा किरदार है असम्बली में बैठो और आओ वहाँ पे, मैं आपको मशवरा दे रहा हूँ, मैं मुशीर हूँ। जैसे आपको पता है ना आसिफ सईद खोसा जो साबका चीफ जस्टिस थे, उसने इमरान खान को क्या मशवरा दिया था कि इमरान तू सड़कों ते धरने दे रहे हैं ते रुल रहे हैं, साढ़े को केस लेके आ नवाज शरीफ दा। तो फिर वो इमरान खान उसके पास केस लेके गया, तो फिर उसी जज ने नवाज शरीफ को डॉन, सिसिलियन माफिया और पता नहीं क्या क्या नाम दिए, जो जजों का ये काम नहीं होता। चीफ जस्टिस साकिब निसार ने मेरे सामने साद रफ़ीक को कहा, भाई ओए लोहे के चने वाले इधर आओ ना, इधर आओ लोहे के चने वाले। और साद रफ़ीक ने कान में मेरे साथ शिकवा किया कि सर ये जज सब क्या करते हैं। दिल में तो मैंने कहा कि तेरी जुर्रत हो तो तुम कहो कि मैं नहीं आता, ये तुम्हारे बुलाने का तरीका है, तुम चीफ जस्टिस हो। लेकिन सर जी क्या करें क्या करें, हर कोई इस तरह नहीं करता, फिर सोचते नहीं। ये तो मैं भी ये कह रहा हूँ, हो सकता है मुझे भी बुलाए तो मैं भी साद रफ़ीक की तरह चुप करके चला जाऊँ। लेकिन बात यह है कि ये जानिबदारी का सारा काम चल रहा होता है। जब आप ओपनली एक मुद्दई और मुद्दा लय के साथ ओपनली उसके सवालों का जवाब दें, जैसे इमरान खान के जितने ये केस चल रहे होते हैं जज साहब बोल रहे होते हैं इमरान वकील वैसे करन दी लोड़ ही कोई नहीं यार, वकील करन दी लोड़ है। वैसे इधर आम मशहूर है, आम जो गुंडे हैं ना वो मशहूर है, वो कहते यार तू वकील करना ही कि जज करना ही सीधा जज ही कर, इंज वकील दी फीसा तो ये वो। इमरान खान को वकील करने की ज़रूरत ही नहीं है। और ठीक वो फवाद चौधरी कहते हैं जी कि हामिद खान मुंह उठा के आ जाते हैं और खड़े हो जाते हैं, भाई ये एक कंटेम्प्ट कोर्ट हुई है, कंटेम्नर का और कोर्ट का मसला है, बीच में हामिद खान किधर से आ गया। यानी कि वो कह रहे हैं ना, क्योंकि अतर मिनल्ला उनकी बात मान रहे हैं। अतर मिनल्ला ने कहा तुम्हारा ये जवाब ठीक नहीं है बेटा, आई लव यू, दोबारा लिख के ले आओ। वो दोबारा लिख के आया, कहते ये तुम्हारा बात ठीक नहीं है, दोबारा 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 फिर 10 दिन की डेट डाल दी। और आज फिर वो डेट डली हुई है, इमरान खान के लिए ऐसे रेड कालीन बिछाए जा रहे हैं। और उसको जनाब अतर मिनल्ला साहब ने आज इम्कान है कि इमरान खान को जो मशवरे दिए थे ना वो आज उसके ऊपर अमल हो जाएगा, यानी टॉर भी बन जाएगी ये वो। दूसरा जनाब, आज इज्तमाही इस्तीफ़ों का केस लगा हुआ था जिसके ऊपर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, चीफ जस्टिस अता बंदयाल साहब के पास। अता बंदयाल ने कहा बेटा आई लव यू, तुम इस्तीफ़े क्यों देते हो, असम्बली में काम करो। हालांकि इस्तीफ़े उन्होंने दे दिए इस्तीफ़े, अदालत मंजूर नहीं कर रही और इधर से नून लीग भी मंजूर नहीं कर रही। और यार इमरान मौजें कर, मौजें, तेरी किस्मत की लकीरें ही ऐसी हैं, हम क्या करें, तू मौजें कर, यकीन कर, मौजें कर, हर तरफ से तुझे रिलीफ मिल रहा है, गालियाँ दे रहा है। मुझे बताएं आज तक किसी ने फौज को गाली दी हो तो वो बचा हो, नहीं ना बचा। माजी की भी यही सारा कुछ यही रवायत है। तो इमरान बचा हुआ है। वो कल भी कह रहा था कि मुझे कोई गुमनान फ़ोन आएगा मैं उसको वैसे ही जवाब दूंगा, ठीक है, और सीधा नाम लेके वो तो कह रहा होता है। तो सर जी ये हालात हैं, ये वाक़यात हैं। आज जो उनका वो मंजूर होने थे इस्तीफ़े, वो अदालत मंजूर नहीं कर रही और उनको अदालत ने मशवरा दे दिया कि इमरान तू असम्बली जाते सही, यानी कि उधर भी गेम पड़ सकती है। आपको मैं बताऊं ये क्यों नहीं कौमी असम्बली में ये जो MQM है और वो दाइश कह रहा हूँ, वो बाप पार्टी, ये क्यों नहीं अलहदा हो रहा है हुकूमत से,
کیونکہ دوسری طرف سے کوئی کھلاڑی نہیں ہے نا. اگر عمران اسمبلی میں آ جائے تو یہی جناب یہ لوگ واپس آ جائیں گے. اور اب یہ شہباز شریف صاحب کو بھی پتہ ہے وہ مہنگائی ہر چیز کر رہا ہے کہ بھئی میرا یہ کہیں جا نہیں سکتے. ٹھیک ہے. اب جو ایم کیو میں ہے نا وہ کیوں نہیں علیحدہ ہو رہی؟ انہیں پتہ ہے کہ اگر ہم علیحدگی کا اعلان کرتے ہیں نا تو صدر پاکستان شہباز شریف صاحب کو کہے گا بھئی اعتماد دا ووٹ لو. وہ نہیں لے سکے گا، حکومت گر جائے گی. حکومت گرے گی تو نئے الیکشن آئیں گے، دوسرا کوئی نہیں آ سکتا. یہ ہے نا دوسرا، یعنی کہ دوسری طرف کوئی ہے ہی نہیں. وہ کیسے آئیں گے؟ نہیں نہ آ سکتے. یا تو ادھر ہی اسی پی ڈی ایم کی پارٹیوں میں کوئی ایسا اختلاف پیدا ہو جائے، وہ بھی نہیں ہو سکتا. اس لیے شہباز شریف صاحب سے بھی وہ علیحدہ نہیں ہو رہے. گلے شکوے وہ بہت کر رہے ہیں، زرداری سے بھی کر رہے ہیں گلے شکوے. یہ ایم کیو ایم والے، ان کا ابھی تک گورنر نہیں انہوں نے لگایا، سارا کچھ کیا. تو بات یہ ہے سر، عمران خان کو کوئی ہرا سکتا ہے؟ عمران خان کو مشورے دے رہا ہے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ. عمران خان کو مشورے دے رہا ہے جناب چیف جسٹس آف پاکستان. تو پھر سر جی وہ ہار سکتا ہے؟ نہیں نہ ہار سکتا. تو یہی آپ کو تازہ ترین خبر دینی ہے کہ آج جو عمران خان کے کیس لگے ہوئے تھے چیف جسٹس عطا بندیال صاحب کے پاس، انہوں نے کہہ دیا کہ بیٹا استعفیٰ نہ دو، اسمبلی میں جاؤ. اور دل میں یہ بھی کیا ہوگا کہ پچھلے 8 مہینے دی تنخواہ بھی لو تے اسمبلی چ جاؤ، اتنے کردار ادا کرو. ہو سکتا ہے منرف اراکین بھی تھوڑے نال دوبارہ آ جان، ادھر چانس مل جائے گا. عمران آپ کو مشورہ دے دیا انہوں نے، ہوں کو عمران دی مرضی ہے. ٹھیک ہے نا. آصف سعید کھوسے کے مشورے پہ تو عمران نے عمل کر کے تو دوبارہ کورٹ میں گیا تو نواز شریف نااہل، سارا کچھ اہل، اور عمران خان صادق اور امین، سارا کچھ ہو گیا. آئے ہائے ہائے، کیا کرشماتی دنیا ہے یار یہ پاکستان میں. کیسے کیسے کرشمے ہو جاتے ہیں. کہاں چٹا بھی ہو جاتا ہے تے کہاں کالا بھی ہو جاتا ہے بوقت ضرورت. تے سارا کچھ جناب ایک لاڈلے دا اس وقت جڑنا گرد گھوم رہا ہے. ابھی انتظار کر رہے ہیں کہ لاڈلے کا جب ٹائم ہوگا تو وہ عدالت میں آئے گا ریڈ کارپٹ پہ، اور آج سیدھا اس نے عدالت کو کہنا ہے کہ جناب میرا کیس ختم کرو. اور میں نے جو زیبا کو دھمکی شمکی دی تھی انہوں مذاق ہی سمجھو، مذاق ہی سمجھو، سیریس نہ سمجھو. وہ کہتے ہیں میاں بیوی کی لڑائی ہوئی نا تو خاوند نے کہا اللہ کرے کہ میں مر جاؤں. تو فرشتہ آ گیا موت دا، انہوں نے کہا جی السلام علیکم. انہوں نے کہا کیوں بھائی؟ کہتے تو آپ تک ہے کہ میں مر جاؤں. انہوں نے کہا یار ہوں بندہ گھر گل ہی نہیں کر سکتا. عمران نے کہا جی ہوں بندہ تقریر ہی نہیں کر سکتا. وہ تو اتر من اللہ نے کہہ دیے کہ تقریریں وغیرہ کا یار کوئی نہیں ہوتا فزیکل جب تک کوئی نہ مارے تو. سبحان اللہ سبحان اللہ. کتھے میرے علی تے کتھے تیری سنا، گستاخ اکھیاں کتھے جا اڑیاں.